अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल हसन अपडेट्स। नाजरीन, अबू जहल वो बदबख्त काफिर था जिसने सारी ज़िंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ और दुख के अलावा कुछ न दिया। फिरऔन और नमरूद की मौत की तरह अबू जहल भी कुत्ते की मौत मरा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि जब जंगे बदर का मैदान लगा हुआ था, माज और मऊज रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम मेरे पास आए। उन्होंने मुझसे दरियाफ्त किया कि चचा जान, इन लोगों में से अबू जहल कौन है। मैंने हाथ का इशारा करते हुए उनको बताया कि वो अबू जहल है। उन्होंने कहा कि चचा जान, इस जालिम ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही दुख और तकलीफ़ पहुंचाई हैं, इसलिए हम अबू जहल को नहीं छोड़ेंगे। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जूँ ही मैंने इन बच्चों को अबू जहल के बारे में बताया तो वो बच्चे बिजली की रफ्तार के साथ अबू जहल की तरफ भागे। उन्होंने अबू जहल पर एक ज़ोरदार ज़रब लगाई। उनकी पहली ही ज़रब से अबू जहल ऊँट से नीचे गिर पड़ा। फिर उन्होंने अबू जहल के पाँव पर तलवार का वार करके उसका पाँव ही टांग से अलग कर दिया। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि ये सब कुछ अबू जहल का बेटा अकरमा देख रहा था। अकरमा ने वार करके मेरे बाजू को काट दिया। मेरा बाजू कंधे से लटक रहा था। फिर मैंने लटकते हुए बाजू के साथ भी बड़ी तेज़ी के साथ लड़ाई जारी रखी। जब बाजू ने मुझे बहुत ही ज़्यादा तंग करना शुरू किया तो मैंने बाजू को अपने पाँव के नीचे रखा और ज़ोर लगाकर बाजू को अपने तन से जुदा कर दिया। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि मैंने मौका पाकर अबू जहल पर फिर वार किया, जिससे अबू जहल के जिस्म से खून के फव्वारे जारी हो गए। अबू जहल को मौत की घाट उतार कर ये दोनों बच्चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर अर्ज़ करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जालिम अबू जहल को कत्ल कर रहे हैं। तिबरी में बयान किया गया है कि अबू जहल अभी कत्ल नहीं हुआ था, बल्कि वो दर्द से चिल्ला रहा था। तड़प तड़प कर दर्द से चिल्लाते हुए मौत का इंतज़ार कर रहा था। ये बदर ख़त्म हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम असहाबा कराम को हुक्म जारी किया कि अबू जहल को तलाश किया जाए। सब सहाबा कराम अबू जहल की तलाश में मगन हो गए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी इनमें शामिल थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम को अबू जहल की एक निशानी बताई थी कि अबू जहल के घुटने पर एक निशान होगा। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जहल के घुटने पर वो निशान किस तरह आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दफ़ा मैं और अबू जहल अब्दुल्ला बिन जदआन के घर दावत में शामिल थे। उस वक़्त तुम्हारी उम्रें बहुत ही छोटी थीं। हम दोनों में किसी बात को लेकर लड़ाई हुई और मैंने अबू जहल को ज़ोर से धक्का दे दिया, जिसकी वजह से अबू जहल ज़मीन पर गिर पड़ा और अबू जहल के घुटने पर गहरा ज़ख्म आ गया। वो ज़ख्म तो ठीक हो गया, लेकिन उसका निशान आज भी है। अब यहाँ मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि मैं मैदान में हर लाश को उल्टा उल्टा कर देख रहा था कि मुझे एक जगह पर अबू जहल ज़ख्मी हालत में नज़र आया। मैं उसके पास गया तो मैंने देखा कि वो अभी मरा नहीं था, बल्कि ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था। इसके जिस्म से खून के फव्वारे जारी थे। फिर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई निशानी को देखा तो मुझे यकीन हो गया कि यही अबू जहल है। मैंने इसकी गर्दन पर अपना पाँव रख कर उसको ज़ोर से घसीटा तो दर्द के मारे इसकी चीखें निकल पड़ी। मैंने अबू जहल से मुखातब होकर कहा, ए खुदा के दुश्मन, अल्लाह तबारक ताला ने तुझको ज़लील व ख्वार करके रख दिया है। अबू जहल मुझसे कहने लगा कि इसमें ज़िल्लत वाली क्या बात है। मैं तो उस आदमी का बदला लेने के लिए यहाँ आया था जिस शख्स को तुम लोगों ने कत्ल कर दिया है। उसने मुझसे दरियाफ्त किया कि बताओ, इस जंग में फ़तह किसकी हुई। मैंने कहा, इस जंग में फ़तह अल्लाह ताला के सच्चे रसूल की हुई है। फिर उसने कहा, ए इब्ने मसूद चरवाहे, तू बहुत ही ऊंची जगह पहुंच गया है।
دوسرا قول بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے ابو جہل سے کہا کہ تیرا قاتل میں ہوں۔ ابو جہل نے کہا کہ نہیں، تجھ سے پہلے مجھے کوئی قتل کر گیا ہے۔ ایک قول یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جب ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہل کے سینے پر بیٹھ کر کہنے لگے کہ اے اسلام کے بدترین دشمن، تم تو فرعون سے بھی زیادہ بدبخت نکلے ہو۔ فرعون نے تو پھر بھی مرتے وقت اپنی غلطیوں کو مان لیا تھا کہ میں غلط تھا، لیکن تم تو مرتے ہوئے اسلام کے خلاف بکواس کر رہے ہو۔ یہ سن کر ابو جہل نے جواب دیا کہ اپنے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر میرا یہ پیغام دے دینا۔ ابو جہل تو اس دنیا سے چلا گیا ہے، لیکن وہ یہ پیغام دے گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن میں ہوں۔ ابو جہل کی زبان سے یہ سن کر میں نے ابو جہل کی تلوار پکڑی اور اسی سے ابو جہل کے جسم سے اس کے سر کو جدا کر دیا۔ فرماتے ہیں کہ میں نے جسم سے سر کو جدا کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے گیا۔ میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ابو جہل کا سر پیش کرتے ہوئے میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لیں ابو جہل کا سر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک یہی ابو جہل کا سر ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل کے سر کے پاس کھڑے ہو کر فرمایا کہ یہ کافر ابو جہل اس امت کا سب سے خطرناک اور ظالم فرعون ہے۔ امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، جبکہ میری امت کا فرعون ابو جہل تھا۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ بدبخت ہلاک ہو گیا ہے۔ روایات میں یہ اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کے فتح ہونے پہ شکرانے کے نفل ادا کیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے پر ابو جہل کی لاش سر اور قریش کے 24 سرداروں کو ایک کنویں میں پھینک دیا گیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن میدان بدر میں رہے اور جاتے ہوئے اس کنویں پر بھی گئے تھے جہاں کفار مکہ کی لاشیں پھینکی گئی تھیں۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنویں پر کھڑے ہو کر قتل ہونے والوں کو یہ فرمایا، اے کنویں میں پھینکی گئی لاشوں، کیا تم نے اللہ تعالیٰ کے وعدے کو پورا ہوتے پا لیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچ ثابت ہو گیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آدھی رات کو ان تمام لاشوں کے نام لے کر فرمایا کہ اے ابو جہل بن ہشام، اے عتبہ بن ربی۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کنویں میں پھینکی گئی لاشوں کے نام لیتے ہوئے فرمایا، کیا تم نے اپنے خداؤں یعنی بتوں کا وعدہ سچ پایا؟ میرے خدا نے جو وعدہ مجھ سے کیا تھا وہ تو سچ ثابت ہو گیا ہے۔ اس پر صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ لاشوں سے باتیں کر رہے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو باتیں میں ان سے کر رہا ہوں تم ان لاشوں سے زیادہ نہیں سنتے، بس یہ لاشیں بول نہیں سکتی، یہ سب کچھ سن رہی ہیں۔ امام طبری لکھتے ہیں کہ محمد بن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ بعض علماء کرام نے یہ بات بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ تم لوگوں نے مجھ سے دشمنی کی، بلکہ دوسرے لوگوں نے مجھ سے دوستی کی۔ تم نے مجھ کو میرے ہی شہر سے نکال دیا، دوسرے لوگوں نے مجھ کو اپنے شہر میں پناہ دی۔ تم لوگ مجھے جھوٹا کہتے رہے، دوسروں نے مجھے سچا اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا۔ میں نے تو اپنے رب کائنات کے وعدے کو سچ پایا اور اس نے اسلام کو فتح دی اور اس نے اسلام کو ساری دنیا میں پھیلایا۔ میرا رب سچا ہے اور اس نے مجھے فتح نصیب فرمائی اور اسلام غالب آ گیا۔